इसलिए कि वो जो शेर कहते हैं वो सीधे दिलों में उतरते हैं। बहुत मारूफ नाम, किसी लंबे चौड़े तारुफ की ज़रूरत नहीं। उनका एक बहुत मारूफ शेर पढ़कर उन्हें यहाँ दावत कलाम दे रहे हैं। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। आप सबकी भरपूर तालियों में लाहौर के मेहमान शायर अब्बास ताबिश साहब। बहुत शुक्रिया अमरीन साहिबा, गवर्नर साहब का भी शुक्रिया, डॉक्टर सैफुर रहमान का भी शुक्रिया कि उन्होंने इस खूबसूरत महफिल का मुझे हिस्सा बनाया। और साहिब सदारत की इजाज़त से कुछ शेर मैं पेश कर देता हूँ। अपनी मिट्टी का गुनाहगार नहीं हो सकता, वाह। अपनी मिट्टी का गुनाहगार नहीं हो सकता, कल हो सकता हूँ गद्दार नहीं हो सकता। क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। अपनी मिट्टी का गुनाहगार नहीं हो सकता, वाह। कल हो सकता हूँ गद्दार नहीं हो सकता। मैंने पूछा था कि इजहार नहीं हो सकता, मैंने पूछा था कि इजहार नहीं हो सकता, दिल पुकारा कि खबरदार नहीं हो सकता। वाह वाह वाह। मैंने पूछा था कि इजहार नहीं हो सकता, दिल पुकारा कि खबरदार नहीं हो सकता। जिससे पूछें तेरे बारे में यही कहता है, वाह। जिससे पूछें तेरे बारे में यही कहता है, खूबसूरत है वफादार नहीं हो सकता। वाह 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 वाह। जिससे पूछें तेरे बारे में यही कहता है, खूबसूरत है वफादार नहीं हो सकता। एक मोहब्बत तो कई बार भी हो सकती है, एक ही शख्स कई बार नहीं हो सकता। वाह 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 वाह। एक मोहब्बत तो कई बार भी हो सकती है, एक ही शख्स कई बार नहीं हो सकता। तू परिंदों से लदी शाख बना ले मुझको, तू परिंदों से लदी शाख बना ले मुझको, जिंदगी अपनी तरफ और झुका ले मुझको। वाह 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 वाह। तू परिंदों से लदी शाख बना ले मुझको, जिंदगी अपनी तरफ और झुका ले मुझको। मानता हूँ कि मुझे इश्क नहीं है तुझसे, मानता हूँ कि मुझे इश्क नहीं है तुझसे, लेकिन इस वहम से अब कौन निकाले मुझको। वाह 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 वाह। मानता हूँ कि मुझे इश्क नहीं है तुझसे, लेकिन इस वहम से अब कौन निकाले मुझको। एक मासूम सी तितली को मसलने वाले, शेर सुनिएगा। एक मासूम सी तितली को मसलने वाले, तू तो देता था हदीसों के हवाले मुझको। क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। एक मासूम सी तितली को मसलने वाले, तू तो देता था हदीसों के हवाले मुझको। चरागो अंबरो बादा के तमाम का है, जो मिलना हो तो मेरे पास वक्त शाम का है। चरागो अंबरो बादा के तमाम का है, जो मिलना हो तो मेरे पास वक्त शाम का है। गलत समझ लिया उसने तो क्या करूँगा मैं, गलत समझ लिया उसने तो क्या करूँगा मैं, कि मेरा उससे ताल्लुक तो एहतराम का है। वाह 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 वाह। गलत समझ लिया उसने तो क्या करूँगा मैं, कि मेरा उससे ताल्लुक तो एहतराम का है। जो तुम नहीं हो तो उसको पुकारते हैं हम,
اچھا دیکھیے گا، جو تو نہیں ہے تو اس کو پکارتے ہیں ہم، جو تو نہیں ہے تو اس کو پکارتے ہیں ہم، ہمارے شہر میں ایک شخص تیرے نام کا ہے۔ واہ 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 واہ، کیا کہنا، واہ جو واہ تو واہ نہیں ہے تو اس کو پکارتے ہیں ہم، واہ واہ واہ، ہمارے شہر میں ایک شخص تیرے نام کا ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ مجاوران حرم کو یہ کون سمجھائے، واہ مجاوران حرم کو یہ کون سمجھائے کہ یہ زمانہ میرے 12ویں امام کا ہے۔ واہ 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 واہ، مجاوران حرم کو یہ کون سمجھائے کہ یہ زمانہ میرے 12ویں امام کا ہے۔ دشت میں پیاس بجھاتے ہوئے مر جاتے کیا ہیں، کہنا، کیا کہنا، دشت میں پیاس بجھاتے ہوئے مر جاتے ہیں، ہم پرندے کہیں جاتے ہوئے مر جاتے ہیں، واہ واہ واہ، ہم پرندے کہیں جاتے ہوئے مر جاتے ہیں، ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس، کیا کہنا، ہم سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس، جو تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس، آہا، جو تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ واہ، گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے جیسا، کیا کہیں، گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے جیسا، ہم تیرے شہر سے جاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، ہم تیرے شہر سے جاتے ہوئے مر جاتے ہیں، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے، کیا کہنے ہیں، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے، جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے، جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ اور یہ دیکھیے، یہ محبت کی کہانی نہیں مرتی، لیکن آہا، یہ محبت کی کہانی نہیں مرتی، لیکن لوگ کردار نبھاتے ہوئے مر جاتے واہ ہیں، واہ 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 واہ، لوگ کردار نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ اب کون ہے واہ، یہ بہت شکریہ۔ کس طرح لوگ چلے جاتے ہیں اٹھ کر چپ چاپ، آہا، کس طرح لوگ چلے جاتے ہیں اٹھ کر چپ چاپ، ہم تو یہ دھیان میں لاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، کس طرح لوگ چلے جاتے ہیں اٹھ کر چپ چاپ، ہم تو یہ دھیان میں لاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ واہ، اسی لیے تو کسی کو بتانے والا نہیں، اسی لیے تو کسی کو بتانے والا نہیں کہ تیرا میرا تعلق زمانے والا نہیں، واہ اسی لیے تو کسی کو بتانے والا نہیں واہ، کہ تیرا میرا تعلق زمانے والا نہیں۔ کھلے ہیں پھول بھی حجت تمام کرنے کو، تمہارے بعد کوئی مسکرانے والا نہیں۔ کیا کہنا، واہ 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 واہ، کھلے ہیں پھول بھی حجت تمام کرنے کو، تمہارے بعد کوئی مسکرانے والا نہیں۔ اور شعر دیکھیے کہ یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، واہ، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، وہ آستین سے ہے آستانے والا نہیں۔ واہ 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 واہ، کیا کہنا، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، واہ واہ واہ، وہ آستین سے ہے آستانے والا نہیں۔ پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، واہ، پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، تمہارا دوست ہوں لیکن پرانے والا نہیں۔ واہ، آخر میں غزل بس، جی
दुहाई देता रहे जो दुहाई देता है, वाह, माइक जरा करीब कर लीजिएगा बात। दुहाई देता रहे जो दुहाई देता है, कि बादशाह को ऊंचा सुनाई देता है। क्या कहना, वाह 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 दुहाई वाह, देता रहे जो दुहाई देता है, वाह वाह वाह, कि बादशाह को ऊंचा सुनाई देता है। तू उससे मांग रहा है फकत गजल की भीख, वाह तू उससे मांग रहा है फकत गजल की भीख, खुदा तो मुल्क सुखन की खुदाई देता है। वाह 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 उससे मांग रहा है फकत गजल की भीख, वाह, खुदा तो मुल्क सुखन की खुदाई देता है। हम इसलिए भी तुझे बोलने से रोकते हैं। वाह, शेर सुनिए, हम इसलिए भी तुझे बोलने से रोकते हैं, तू चुप रहे तो ज्यादा सुनाई देता है। वाह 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 वाह, हम इसलिए भी तुझे क्या कहने? बोलने से रोकते हैं, वाह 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 तू चुप रहे तो ज्यादा सुनाई देता। बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह। इस मुशायरे के लिए तशरीफ लाए थे, तो हम सब फिर शुक्रिया अदा करते हैं गवर्नर साहब का कि आपने इतने उम्दा शायर को बुलाया और हम सबको सुनने का